औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम हूँ हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और आपकी आल पर। सामीन, आज की इस नई वीडियो में हम आपसे ज़िक्र करेंगे नहर ज़ुबैदा का, कि नहर ज़ुबैदा की क्या अहमियत है और तारीख़ी हकीकत क्या है उसकी। और इसके अलावा हम आपको आज की इस वीडियो में एक वाक़या भी सुनाएंगे कि क्या मलका ज़ुबैदा की मग़फ़िरत या बख्शिश इस इतने बड़े अहम मंसूबे की वजह से जो उसने राह खुदा में दिया, क्या उस वजह से हुई या उसका कोई और काम अल्लाह की ज़ात को पसंद आ गया। दर हकीकत क्योंकि मलका ज़ुबैदा की जो ये नहर है ये बड़ी मशहूर है और यूट्यूब पे, फेसबुक पे बेशुमार इस हवाले से वीडियोस भी मौजूद हैं। इसके अलावा बहुत से लोगों ने इसे लिखा भी है मुख्तलिफ़ किताबों के अंदर और मुख्तलिफ़ पेजेस पे भी है। लेकिन आज की इस वीडियो में हम आपको एक और वाक़या भी सुनाएंगे कि मलका ज़ुबैदा की वफ़ात के बाद मलका ज़ुबैदा किसी को ख्वाब में आई और उस शख्स ने पूछा कि आपकी क्या सूरत हाल है, आपके साथ कैसा वहाँ पे बर्ताव किया गया। तो उन्होंने उस हवाले से क्या कहा, ये तफसीलात भी आपसे आज की इस वीडियो में शेयर की जाएंगी। लेकिन पहले हम बात करेंगे जो नहर ज़ुबैदा है उसके हवाले से। सामीन, मक्का मुकरमा में कई तारीख़ी मकामात के आसार अब भी मौजूद हैं। इनमें एक नहर ज़ुबैदा भी है जो इस्लामी तारीख़ी विरसे का नादर नमूना है और तामीरात फ़न का शाहकार है। आज के दौर में माहिर तामीरात और इंजीनियर हैरान हैं कि सदियों पहले जब आलात और ज़राए भी इतने मौजूद नहीं थे, उस वक्त फराहमी आब के इस अजीमुशान मंसूबे को कैसे तकमील तक पहुँचाया गया। ये नहर 3 साल के अरसे में, बाद लोग कहते हैं, लेकिन ये 10 से 12 साल का अरसा बताया जाता है कि उसमें मुकम्मल हुई। इसकी कुल लंबाई बाद लोग ज़्यादा बताते हैं, लेकिन जो ज़्यादातर इस हवाले से शवाहिद हैं कि 38 किलोमीटर है। यानी एक अंदाजे के मुताबिक इस मंसूबे पर 170 मिलियन दीनार लागत आई थी और आज अगर आप दीनार को पाकिस्तानी रुपए में अगर कन्वर्ट करें तो ये मिलियंस के हिसाब से पैसे बनते हैं। नहर ज़ुबैदा खलीफा हारून रशीद की मलका ज़ुबैदा ने अपनी ज़ाती जेब खर्च से तामीर करवाई। उस वक्त तामीर के दौरान, जब हज के दौरान पानी की किल्लत की वजह से सैकड़ों हाजियों की अमवात हो गई, तो उस वक्त मलका ज़ुबैदा को इन अमवात की इत्तला दी गई तो वो बहुत परेशान हुई और फौरी तौर पर पूरी सल्तनत से माहिरीन को बुलाया गया और उन्हें हरम मना, अरफात, मुज़दलिफ़ा तक हर मुमकिन तौर पर पानी पहुँचाने का मंसूबा बनाने के लिए राय तलब की गई। कई दिन के बाद माहिरीन ने मक्का मुकरमा के करीब वादी हुनैन और वादी नोमान से एक नहर के ज़रिए पानी लाने का मंसूबा पेश किया, लेकिन इसमें मसला ये था कि इस मंसूबे पर लागत इंतहाई ज़्यादा आ रही थी। जबकि मलका को इसकी लागत का बताया गया तो तारीख़ के औराक में मलका ज़ुबैदा के मशहूर अल्फाज हैं कि इस नहर की तामीर हर सूरत में और हर कीमत पर की जाए, ख्वाह कदाल की एक ज़रब पर मुझे 1 दीनार ही क्यों ना देना पड़े। इन दोनों वादियों में बारिश और पहाड़ों से पानी आने के बायस ज़मीन में पानी का लेवल ज़्यादा था। इब्तदा में वादी हुनैन में कुएँ खोद कर पानी लाया गया। वादी में पानी जमा करने के लिए बड़े हौज़ बनाए गए। इनके आसार अब भी मौजूद हैं। वहाँ मौजूद दरख्त काट कर एक छोटा डैम भी बनाया गया। बारिश का पानी जमा करके उसे इस्तेमाल में लाया गया। कुछ अर्सा बाद वादी हुनैन में पानी की सतह कम हुई तो वादी नोमान से पानी की फराहमी शुरू हो गई। चुनांचे 3 साल की मेहनत से नहर तैयार हो गई। यानी 3 साल नहीं बल्कि 12 साल की मुद्दत में जो है वो नहर तैयार हो गई, जिसको रेत से बचाने के लिए ऊपर से ढांपा गया। रास्ते में कई जगह मुसाफिरों के पानी पीने के लिए इंतज़ाम किया गया और ऊपर से ढांपा गया और पानी को नहर में डालने का बंदोबस्त किया गया। इसमें ऐसा मसाला इस्तेमाल किया गया कि इसका पानी रेतली ज़मीन में जज़ब ना हो सके। नहर की तैयारी पर 170 लाख दीनार खर्च हुए। जब ख़जानची असाब के कागज़ों का पलंदा लेकर मलका के हुजूर पेश हुआ तो उस वक्त मलका दरिया दजला के किनारे अपने महल में बैठी थी। उसने वो हिसाब का पलंदा लेकर उसको देखे बगैर ये कहकर दरिया में बहा दिया और तारीखी अल्फाज कहे कि मैं हिसाब को असाब के दिन के लिए छोड़ती हूँ, और कहा कि जिसने मुझसे इस हिसाब में कुछ लेना हो
لے سکتا اور جس کے پاس اضافی رقم موجود ہو وہ اسی کی ہے۔ نہر کے مکمل ہونے پر اس نہر کا نام عین المشاش رکھا گیا، لیکن اللہ تعالیٰ نے اس عظیم خاتون کا نام تاریخ میں زندہ رکھا تھا، جس کی وجہ سے آج تک اس کا نام ملکہ زبیدہ کے نام پر نہر زبیدہ ہی لکھا اور پڑھا جاتا ہے۔ ملکہ زبیدہ اتنی نیک خاتون تھیں کہ اس نے اپنی جو کنیزیں رکھی ہوئی تھیں، کہا جاتا ہے کہ 100 سے زیادہ کنیزیں تھیں، اور وہ ساری کی ساری حافظ قرآن تھیں، اور ملکہ زبیدہ کے محل سے ہر وقت قرآن کی تلاوت کی اس طرح آواز آتی تھی جس طرح شہد کی مکھیوں کی بنبناہٹ کی آواز آتی ہے۔ سامعین، یہ اتنا بڑا منصوبہ ملکہ زبیدہ نے جو ہے وہ سر انجام دیا، اور اس میں ایک وضاحت یہ بھی ہے کہ کہا جاتا ہے کہ ملکہ زبیدہ مکہ مکرمہ میں حج یا عمرے کے لیے گئی، اور وہاں پہ اس نے جب دیکھا کہ پانی کی شدید قلت ہے، تو ملکہ زبیدہ نے یہ کہا کہ ہمارے ملک میں، عراق میں جو ہے وہ پانی اتنا وافر مقدار میں ہے، اور نبی کے مہمان جو آتے ہیں ان کو اتنی تکلیف ہو رہی ہے، تو اس لیے اس نے واپس گئیں، اپنے جو وزیر خزانہ تھے ان سے بات کی، باقی جو ماہرین تھے ان سے مشورہ کیا، اس پہ کام شروع کر دیا۔ اس حوالے سے ایک اور بات بھی ہے کہ اللہ تعالیٰ کی ذات کو کسی کا چھوٹا سا عمل جو ہے وہ پسند آ جاتا، اور کسی کے بہت بڑے بڑے اعمال جو ہیں وہ پسند نہیں کرتا۔ یہ قدرت خداوندی ہے۔ تو کہا جاتا ہے کہ جس وقت ملکہ زبیدہ کا انتقال ہو گیا تو ملکہ زبیدہ کسی شخص کو خواب میں آئیں، اور اس نے پوچھا کہ آپ بتائیں کہ آپ کے ساتھ کیسا سلوک کیا گیا، کیا برتاؤ ہے، آپ نے اتنی بڑی نہر بنائی ہے تو یقیناً اللہ تعالیٰ نے آپ کو بخش دیا ہوگا۔ تو ملکہ زبیدہ خواب میں اس شخص کو بتاتی ہیں کہ ایسی بات نہیں، بلکہ اللہ تعالیٰ کے سامنے جب میرے اعمال پیش کیے گئے تو نہر زبیدہ کا جو معاملہ تھا وہ بھی پیش کیا گیا، تو اس وقت فرشتوں نے یہ کہا کہ آپ کو اس سے نہر زبیدہ کی وجہ سے جو ہے وہ نہیں بخشا جائے گا۔ تو حیران کن بات یہ تھی کہ پھر اس شخص نے پوچھا کہ آپ کی بخشش کس وجہ سے ہوئی، تو ملکہ زبیدہ نے کہا کہ میری بخشش اس وجہ سے ہوئی کہ اللہ تعالیٰ کے وہ جو فرشتے تھے انہوں نے کہا کہ آپ ایک دفعہ کھانا کھا رہی تھی، اور کھانا کھانے کے دوران آپ نے اذان کی آواز سنی، اللہ اکبر کی، تو جب اذان کی آواز سنی تو آپ کے سر سے دوپٹہ اترا ہوا تھا، تو آپ نے یعنی سرکا ہوا تھا، آپ نے یہ کیا کہ وہ دوپٹہ جو آپ نے سر پہ رکھا، یعنی سر ڈانپ لیا، اور نوالا جہاں کا تھا وہیں پہ روک دیا، اور آپ نے خاموشی کے ساتھ بڑے ادب و احترام کے ساتھ اذان کی آواز سنی، تو اللہ تعالیٰ کو آپ کا وہ عمل بہت پسند آیا ہے، اس وجہ سے اللہ تعالیٰ نے آپ کو بخش دیا ہے۔ آج کی اس ویڈیو میں ایک تو آپ کو بتانے کا مقصد یہ تھا کہ نہر زبیدہ جو ہے اس کی تاریخی اہمیت کیا ہے، اور پھر یہ خواب ہے، اس کو جسٹیفائی کرنا یا اس کو بہت کوئی اتھینٹک کہنا یا نہ کہنا، کیونکہ بہت سے لوگ جو ہوتے ہیں وہ اعتراضات کرنا شروع کر دیتے ہیں، لیکن ایسا بھی ہو سکتا ہے بہرحال۔ تو یہ ایک خواب کا واقعہ بھی تھا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا کرنی چاہیے کہ وہ ہمیں نیک کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اس ویڈیو سے ہم یہ نتیجہ بھی اخذ کرتے ہیں کہ اس نے اتنا بڑا منصوبہ جو ہے وہ اللہ کے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حوالے سے اس نے بات کی کہ نبی کے مہمان جو ہیں وہ پیاسے رہتے ہیں، یا ان کو وضو کرنے میں یا دیگر معاملات کے لیے پانی جو ہے وہ کم ہے، چہ جائے کہ وہاں پہ آب زمزم کا کنواں موجود ہے، وہاں سے پینے کے پانی کی جو ضرورت ہے وہ تو پوری ہو رہی ہے، لیکن باقی ضروریات کے لیے پانی ناکافی ہے، اس لیے اس نے اس نہر کو کھدوایا۔ تو اللہ تعالیٰ ہمیں اس واقعہ کو سننے کے بعد ہمارے دل میں بھی انسانیت کی محبت اور پھر قدرت خداوندی پر اللہ تعالیٰ ہمارا ایمان پختہ فرمائے۔ اجازت دیجیے، جلد ہی نئی ویڈیو کے ساتھ ایک بار پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، اس وقت تک کے لیے اللہ حافظ۔